वेलकम बैक। पेशावर से आपको खबर देंगे, जहां बल्दियाती नुमाइंदों का मुतालबात के हक में असम्बली चौक पर एहतजाज और पुलिस की जानिब से मुजाहिरीन पर आंसू गैस की शेलिंग की गई है। नवाब शेर हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मजीद जानेंगे। अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, खैबर पख्तूनख्वा के बल्दियाती नुमाइंदे अपने मुतालिबात के हक में सरापा एहतजाज थे और आज उन्होंने जो है वो जनाब पार्क पेशावर में एहतजाज कर रहे थे। इसके बाद जो है वो मुजाहिरीन जो है वो रेड जोन में उन्होंने दाखिल होने की कोशिश की है और जैसे ही वो रेड जोन में उन्होंने दाखिल होने की कोशिश की तो इस पर जो है वो पुलिस ने लाठीचार्ज और शेलिंग का इस्तेमाल किया है और अब भी जो है वो पुलिस और मुजाहिरीन के दरमियान जो है वो वक्त से झड़पें जारी है, जबकि पुलिस की जानिब से उन पर लाठीचार्ज किया जा रहा है। बल्दियाती नुमाइंदे जो है वो सूबाई हुकूमत की जानिब से उनको इख्तियारात न देने के खिलाफ जो है वो एहतजाज कर रहे हैं, जबकि इसके साथ साथ उनके ये भी मुतालिबात है कि सूबाई हुकूमत जो है वो अपने बल्दियाती नुमाइंदों को फंड जारी कर रहे हैं, लेकिन जो दीगर पार्टियों से ताल्लुक रखने वाले बल्दियाती नुमाइंदे हैं उनको फंड नहीं जारी कर रहे। और पिछले 2 साल हो गए हैं कि सूबाई हुकूमत जो है वो उनके साथ अच्छा बर्ताव नहीं करे। तो यही वजह है कि बल्दियाती नुमाइंदे जो है इससे पहले भी उन लोगों ने एहतजाज किया था, जिस पर हुकूमत ने उनको यकीन दहानी कराई थी, लेकिन वो यकीन दहानी बहुत के शुक्रिया आपका अपडेट करने के लिए। धरने की सियासत वालों ने मईशत का धड़न तख्ता करने में कोई कसर नहीं छोड़ी, मईशत को तबाह किया गया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की विफाकी काबीना के इजलास में गुफ्तगू, कहा उड़ान पाकिस्तान मईशत को मजीद इस्तेहकाम देगा, एक्सपोर्ट में इजाफे के सिवा हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं है, हमें ग्रोथ सेक्टर में टेक ऑफ करना है और आगे बढ़ना है। रवां साल तरसीलात ज़र 15 अरब डॉलर तक पहुँच गई, यही कारकर्दगी रही तो 35 अरब डॉलर का हदफ हासिल कर लेंगे। स्मगलिंग के खात्मे का क्रेडिट आर्मी चीफ को जाता है। बहुत शानदार इवेंट हुआ जिसमें होम ग्रोन मंसूबा उड़ान पाकिस्तान इवेंट था। नए साल के लिए नेक शगुन साबित होगा। पाकिस्तान की अगर माशी तरक्की हमें मकसूद है तो फिर इट हैज टू बी एक्सपोर्ट लेड ग्रोथ। इसके अलावा और कोई हमारे पास ऑप्शन नहीं है। अब हमें टेक ऑफ करना है, ग्रोथ सेक्टर में स्टेबिलिटी वो आ चुकी, अब हमें आगे बढ़ना है। कारोबारी हजरात हैं उनको 89% रिलीफ मिला है। शुगर की जीरो स्मगलिंग इस वक्त है अफगानिस्तान, इसका क्रेडिट जाता है इंस्टीट्यूशंस को, आर्मी चीफ को, जिन्होंने जीरो स्मगलिंग करके दिखाई। तरसीलात हैं तकरीबन 15 अरब डॉलर है, यही रफ्तार रही तो साल पूरे होने पर 35 अरब डॉलर की ये हो जाएगी। धरनों ने 9 महीनों में मईशत का धड़न तख्ता करने में कोई कसर नहीं छोड़ी, लेकिन उसके बावजूद भी खुदा ताला के फजल करम से हम माइक्रो स्टेबिलिटी इकोनॉमी में कामयाब हो गए। पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में आगाज से ही जबरदस्त तेजी देखी जा रही है। 100 इंडेक्स एक बार फिर तारीख की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गया। 1822 पॉइंट्स इजाफे से इंडेक्स तारीख की बुलंद तरीन सतह 1,16,949 पॉइंट्स पर ट्रेड कर रहा है। दौरान कारोबार इंडेक्स में 2196 पॉइंट्स का इजाफा देखा गया। 16 दिसंबर 2024 को इंडेक्स 1,16,169 पॉइंट्स पर बंद हुआ था। माहिरीन का कहना है मज़बूत मौशी अशारियों के सबब सरमायादारों में एतमाद देखा जा रहा है। हुकूमत ने पाक ईरान गैस पाइपलाइन पर अमरीकी पाबंदियों के हवाले से नई अमरीकी इंतजामिया से रुजू करने का फैसला किया है। पाकिस्तान का नई अमरीकी इंतजामिया से गैस पाइपलाइन पर पाबंदियों से इस्तिस्ना का प्लान है। हुकूमती ज़राए का कहना है हम अमरीका से इस्तिस्ना लेंगे ताकि मुआशी पाबंदियों का सामना ना करना पड़े। पाकिस्तान की तरफ से ताख़ीर नहीं, मनसूबा पाबंदियों से मुतासर है। हम ईरान को भी कायल कर रहे हैं कि दरमियानी रास्ता निकाल लिया जाए। दहशत गर्दी और संगीन इंसानी जराइम में मुलव्वस भारत का सियाह चेहरा आलमी सतह पर बेनकाब। वाशिंगटन पोस्ट का कहना है भारत पाकिस्तान में दहशत गर्द कार्रवाइयों के जरिए टारगेट किलिंग में मुलव्वस है। रॉ ने उजरती कातिलों और अफगान हथियारों के जरिए पाकिस्तान में कम अज कम 6 अफराद को हदफ बनाकर कत्ल कराया। वाशिंगटन पोस्ट ने अपनी रिपोर्ट में बताया 2 नकाबपोश लाहौर में आमिर सरफराज को गोलियों का निशाना बनाकर फरार हुए। ये वाकया भारतीय खुफिया कत्ल मुहिम का तसलसल है। भारतीय खुफिया एजेंसी रॉ ने पाकिस्तान में कई अफराद को निशाना बनाया। शवाहिद से पता चलता है कि पाकिस्तानी अफराद के कत्ल में भारत मुलव्वस है। रॉ की कत्ल मुहिम की वजह से भारत आर्मी सतह पर शदीद तनकीद की जद में है। भारत ने अमेरिका, कनाडा और मगरबी ममालिक में मावराए अदालत कत्ल किए। कनाडा और अमेरिका में भारतीय खुफिया एजेंसी रॉ ने सिख रहनुमाओं को कत्ल किया। नई दिल्ली में रॉ के अफसर विकास यादव ने न्यूयॉर्क में सिख अलहदगी पसंद रहनुमा पर कातिलाना हमले की हिदायत जारी की। कैनेडियन हुकाम ने भी भारतीय सिफारतकारों और रॉ की दहशत गर्दी को बेनकाब किया।
سفارتی ماہرین کا کہنا ہے دوسرے ممالک میں بھارتی دہشت گردی، مداخلت اور ٹارگٹ کلنگ بین الاقوامی امن کے لیے شدید خطرہ ہے۔ اقوام عالم کو سخت نوٹس لینا چاہیے۔ سیکیورٹی ماہرین کہتے ہیں بین الاقوامی برادری کو واشنگٹن پوسٹ کی خبر کا نوٹس لینا چاہیے۔ بھارت کا پاکستان میں دہشت گردی اور ٹارگٹ کلنگ میں ملوث ہونا بین الاقوامی قانون کی خلاف ورزی ہے۔ بھارت ایک دہشت گرد ملک بن کر سامنے آیا ہے۔ پاکستان تو اس پہ بڑا کلیئر ہے، بلکہ ایک دہائی سے کلیئر ہے، اور باقی یہ بھی اچھی بات ہے کہ نارتھ امریکہ اور یورپ میں بھی یہ چیز سمجھی جا رہی ہے، بیکاز جب ان کے آئی تھنک اپنے لوگوں کو مارا گیا یا اٹیمپٹ کی گئی تو چیزیں سامنے آئیں بھی۔ اگر یہ چیزیں ویسٹرن میڈیا میں آ رہی ہیں، اسپیشلی واشنگٹن پوسٹ جیسا معتبر اخبار ہے، تو اس میں ڈیفینیٹلی انٹرنیشنل کمیونٹی کو اس کا لیگل ایکشن لینا چاہیے۔ آئی تھنک ٹوٹل وائلیشن ہے انٹرنیشنل لا کی، اور بھارت جو ہے ابھی ایک اسٹیٹ لیول پہ دہشت گرد ملک بن کے سامنے آیا ہے۔ خبر دیکھیں جو واشنگٹن پوسٹ کی ہے تو یہ کہہ رہی ہے کہ جی پاکستان کے اندر دہشت گردی اور ٹارگٹ کلنگ میں بھارت ملوث ہے۔ مجھے بتائیں اس سے بڑی گلوبل کیا ایگزامپل ہوگی؟ یہ پیمنٹ دے کے قتل کرواتے ہیں۔ امت شاہ اس کے ماسٹر مائنڈ ہیں۔ امت شاہ کے بارے میں تو کینیڈا کی پارلیمنٹ نے کہہ دیا تھا کہ کینیڈا کے اندر جو سکھوں کو مارنے میں امت شاہ کا کردار ہے۔ پاکستان دنیا کو کیا پروو کرے کہ انڈیا کا کیا کریکٹر ہے؟ دنیا جو ہے وہ کس چیز کا انتظار کر رہی ہے؟ یہ جو جتنے بھی انویسٹیگیٹو جرنلسٹ دنیا کے اندر کام کر رہے ہیں، ان کو اس چیز کا پتہ چل چکا ہوا ہے۔ یہ مسلسل ان سٹوریز پہ کام کر رہے ہیں کہ کس طرح انڈیا کے نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر مسلسل نریندر مودی کو یہ بریفنگ دے رہے ہیں اور بریف کر رہے ہیں کہ ہمیں فلاں ملک میں گھس کے مارنا چاہیے، اور ایک ایمپل ایویڈنس آ گئی ہے۔ اور یہ پاکستان نے نہیں دی ان کو ایویڈنس، یہ انٹرنیشنل میڈیا کی طرف سے ایویڈنس آئی ہے۔ ڈاؤن لوڈ ایپ ٹھیک مگر اپلیکیشن نہیں چل رہی ہے، وائس نوٹ بھی نہیں جا رہے ہیں۔ سینٹ کی آئی ٹی کمیٹی میں چیئرمین پی ٹی اے اور سینیٹر کامران مرتضیٰ میں زبردست مکالمہ ہوا۔ چیئرمین پی ٹی اے حفیظ الرحمان نے کہا کہ میں نے سٹینڈ لیا، وی پی این بند نہیں ہونے دیا، جب تک ڈیجیٹل ہائی ویز بند نہیں بنائیں گے الٹے لٹک جائیں گے، تب بھی انٹرنیٹ ٹھیک نہیں ہوگا۔ صوبائی حکومتوں سے کہیں سہولت فراہم کریں، یہاں کام شروع کرتے ہیں تو لوگ عدالت چلے جاتے ہیں۔ چیئرمین پی ٹی اے نے کمیٹی کو مزید بتایا سب میرین کیبل کو شاخ نہیں کاٹ سکتی، روزانہ سوشل میڈیا مواد کی 500 شکایات موصول ہوتی ہیں، 80% مواد بلاک کر دیتے ہیں۔ رولز میں لکھا ہے وزارت داخلہ پی ٹی اے کو ہدایت دے سکتا ہے۔ سینیٹر کامران مرتضیٰ نے کہا قانون میں نہیں لکھا تو آپ انٹرنیٹ کیسے بلاک کر سکتے ہیں؟ حفیظ الرحمان نے کہا کہ اگر یہ غلط ہے تو حکومت 9 سال سے ہم سے انٹرنیٹ کیوں بند کراتی ہے؟ آج پہلی بار پتہ چلا انٹرنیٹ کی بندش غلط ہوتی ہے۔ کامران مرتضیٰ نے کہا ہم حکومت میں نہیں ہیں۔ چیئرمین پی ٹی اے بولے آپ سب کبھی نہ کبھی حکومت میں رہے ہیں۔ سینیٹر ہمایوں محمد نے کہا رولز میں صرف مواد کا ذکر ہے۔ چیئرمین پی ٹی اے نے کہا سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ کے حکم پر انٹرنیٹ اور سوشل میڈیا ایپس بند ہوتی ہیں۔ سینیٹر ندیم بھٹو بولے سندھ میں جہاں ٹاورز لگے ہیں وہاں بھی انٹرنیٹ سست ہے، 5G لائیں نہ لائیں، ہمیں 2023 والا انٹرنیٹ واپس چاہیے۔ قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹی برائے انسانی حقوق کا جلد اڈیالہ جیل کا دورہ کرنے کا فیصلہ۔ سیکرٹری انسانی حقوق کمیٹی نے کہا کمیٹی کسی بھی وقت جیل کا دورہ کر سکتی ہے۔ چیئرمین کمیٹی نے اڈیالہ جیل میں سینٹ اور قومی اسمبلی کی اپوزیشن لیڈرز کے ساتھ سلوک پر وزارت داخلہ حکام سے پوچھ گچھ کی۔ کہا میرے لیے دونوں اپوزیشن لیڈرز اور باقی ارکان معزز ہیں۔ جیل سپرنٹینڈنٹ نے رکن قومی اسمبلی کو گھنٹوں انتظار کرایا۔ رکن قومی اسمبلی کی سخت چیکنگ کی گئی، واپسی پر بھی چیکنگ کی گئی۔ کمیٹی نے سربراہ جیل خانہ جات اور ہوم سیکرٹری کو خط لکھنے کی ہدایت کر دی۔ رکن کمیٹی زرتاج گل نے کہا قیدیوں کے حقوق اور اصلاحات کی ضرورت ہے، جیلوں میں قید خواتین کی بہتری کے لیے اقدامات کی ضرورت ہے۔ سیکرٹری وزارت انسانی حقوق نے کہا قیدیوں سے متعلق اصلاحات کے لیے صوبوں سے مشاورت ضروری ہے، تمام صوبوں کے چیف سیکرٹریز یا ہوم سیکرٹریز کو بلا لیں۔ یونان کشتی حادثے میں مزید 4 پاکستانیوں کی لاشیں مل گئیں۔ حادثے میں جان بحق افراد کی تعداد 9 ہو گئی۔ ایف آئی اے کا کہنا ہے نارووال کے رہائشی شبیر، زین علی اور ذیشان اور سیالکوٹ کے اویس علی کی لاشیں ملی ہیں۔ میتیں یونان کے جزیرے گیوڈوس سے ایتھنز کے اسپتال منتقل کر دی گئی ہیں۔ پاکستانی سفارتخانہ میتیں بھجوانے کے لیے انتظامات کر رہا ہے۔ ایف آئی اے گجرانوالہ زون نے لیبیا کشتی حادثے میں انتہائی مطلوب انسانی اسمگلر سمیت 4 ملزمان کو گرفتار کر لیا۔ ڈائریکٹر گجرانوالہ زون کا کہنا ہے ملزم عمران عرف مانی کا نام ریڈ بک میں شامل ہے، وہ انسانی اسمگلنگ میں ملوث عالمی گینگ کا کارندہ ہے۔ ملزم نے 6 متاثرین سے فی کس 24 لاکھ روپے لیے تھے۔ متاثرین کو وزٹ ویزے پر مصر، دبئی پھر لیبیا بھجوایا گیا۔ لیبیا سے متاثرین کو یورپ بھجوانے کی کوشش کی گئی۔
इंसानी स्मगलिंग में मुलव्विस FIA के 13 एहलकारों के खिलाफ मुकदमात दर्ज किए गए हैं। कश्ती हादसात में मुलव्विस 36 अफसरान एहलकारों को नौकरी से निकाल दिया गया। जुल्करनैन हैदर हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मजीद जानेंगे। अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, FIA के 13 एहलकारों के खिलाफ मुकदमात दर्ज कर लिए गए हैं, जबकि 35 अफसरान जो हैं उनको नौकरी से बर्खास्त कर दिया गया है, जिनमें 4 इंस्पेक्टर हैं, 10 सब इंस्पेक्टर, 2 ASI, 5 हेड कांस्टेबल और 14 कांस्टेबल को नौकरी से बर्खास्त किया गया है। DG FIA का कहना है कि कश्ती हादसा में गफलत और लापरवाही बरतने में मुलव्विस एहलकारों की इदारे में कोई जगह नहीं है। किसी हादसात में मुलव्विस एहलकारों के खिलाफ जो कार्रवाई है उसको यकीनी बनाया जाएगा। गैर कानूनी सरगर्मी में मुलव्विस FIA के एहलकारों के खिलाफ सख्त जो इकदाम हैं वो किए जाएंगे। 2 रोज कबल जो है एहलकारों को बुलाया गया था, 49 एहलकारों को उनके खिलाफ इंक्वायरी की गई और उनमें से 35 को जो है कसूरवार साबित करते हुए नौकरी से फारिग कर दिया और 13 के खिलाफ जो है मुकदमा दर्ज करने का हुक्म दिया है। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका अपडेट करने के लिए। कराची के मुख्तलिफ मकामात पर धरनों का सिलसिला जारी है। धरने की वजह से मसरूफ तरीन शाहराह पाकिस्तान पर वाटर पम्प से अंचोली जाने वाला ट्रैक बंद है और ट्रैफिक को एक ही ट्रैक पर चलाया जा रहा है। मजीद जानते हैं हमारे नुमाइंदा रोहा फातिमा से। जी रोहा। जमात की जानिब से धरनों का जो सिलसिला है वो आज भी जारी है और मैं इस वक्त मौजूद हूँ शाहराह पाकिस्तान पे। वाटर पंप से अंचोली जाने वाला एक ट्रैक है वो बंद कर दिया गया है, जबकि अंचोली से वाटर पंप आने वाला जो ट्रैक है वो एक खुला हुआ है, जिसके बायस जो है वो ट्रैफिक की रवानी मुतासिर हो रही है। मेरे अकब में भी आप सब देख ही सकते हैं कि लोग ट्रैफिक में फंसे हुए हैं, रॉन्ग रूट आना पड़ रहा है, हादसा भी पेश आने का खतरा है। शहरियों का मुतालबा है कि जल्द अज जल्द जो है वो सड़कें खुलवाई जाए ताकि बासानी ये अपनी मंजिल तक पहुंच सके। कराची की मसरूफ तरीन शाहराह MA जिन्ना रोड नुमाइश चौरंगी के करीब धरने के बायस ट्रैफिक का निज़ाम मुतासर है। गुज़श्ता रोज सख्त एक्शन के बाद पुलिस भी नुमाइश चौरंगी से गायब हो गई। ट्रैफिक पुलिस ने सदर ता गुरु मंदिर आने जाने वाले शहरियों को मुतबादिल रास्ते इख्तियार करने की हिदायत की है। मजीद जानते हैं वहाँ मौजूद हमारे नुमाइंदे अफजल खान से। अफजल बताइएगा। नुमाइश चौरंगी पर एहतिजाजी धरने के बायस गुरु मंदिर जाने वाले जो ट्रैक है वो मुकम्मल तौर पर बंद है। मुजाहिरीन की जानिब से वहाँ पर रुकावटें खड़ी की गई हैं, जबकि गुरु मंदिर से नुमाइश आने वाले ट्रैक पर दोनों जानिब ट्रैफिक चलाया जा रहा है। ट्रैफिक पुलिस हुकाम की जानिब से सदर से आने वाले शहरियों को कॉरिडोर 3 से गुरु मंदिर लसबेला से आ रहे हैं, उन्हें सोल्जर बाजार से गार्डन और गार्डन से सदर जाने की हिदायत की गई है। पुलिस की नफरी बहुत कम तादाद में इस वक्त यहाँ पर तैनात है। जो शहरी इन सड़कों पर सफ़र कर रहे हैं उन्हें बहुत ज़्यादा मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है और उनका मुतालबा है कि ना सिर्फ नुमाइश चौरंगी बल्कि शहर के मुख्तलिफ मुकामात पर जहाँ जहाँ धरने जारी हैं और जिसकी वजह से ट्रैफिक की रवानी मुतासिर हो रही है वहाँ पर सड़कें खुलवाई जाएँ ताकि उनकी मुश्किलात कम हो सकें। कराची में गुज़िश्ता रोज़ नुमाइश चौरंगी और मलीद धरने के मुजाहिरीन और पुलिस में होने वाले तसादुम के मुकदमात दर्ज कर लिए गए। नुमाइश चौरंगी पर तसादुम का मुकदमा सोल्जर बाजार थाने में 300 से ज़ायद अफराद के खिलाफ दर्ज किया गया। हंगामा आराई, इक़दाम कत्ल, दहशत गर्दी और पुलिस पर हमले की दफ़ात शामिल की गई। FIR के मतन में कहा गया है कि मुश्तइल मुजाहिरीन ने पुलिस पर फायरिंग के साथ लाठियों और पत्थरों से हमला किया। सब इंस्पेक्टर राजा खालिद समेत 6 एहलकारों को जख्मी किया गया। पुलिस मोबाइल को नुकसान पहुंचाया और 4 मोटरसाइकिलें जलाईं। हंगामा आराई में मुलव्विस 19 अफराद को गिरफ्तार किया गया। मलीद धरने के मुजाहिरीन और पुलिस में तसादुम का मुकदमा भी सरकार में मुदाखलत की मुद्दत में दर्ज कर लिया गया। मुकदमा 3 नामजद और 150 नामालूम अफराद के खिलाफ दर्ज किया गया। मुकदमे में कहा गया कि शरपसंदों ने फायरिंग करके कांस्टेबल को जख्मी किया। जिला कुरम में क़याम अमन के लिए आज कोहाट में दोबारा ग्रैंड जरगा होगा। कुरम में बायदार अमन के लिए तमाम असलहे की हवालगी अवलीन शर्त है, जिसके बाद ही सड़कें खोली जाएंगी। बंकर्स को मसमार करके सिक्योरिटी चेक पोस्टें कायम की जाएंगी। इन्हीं बुनियादी निकात पर आज फिर जरगा होगा। जरगा अरकान का कहना है आज का जरगा बहुत अहम है। एपेक्स कमेटी के फैसले के 12 निकात पर फरीकेन मुत्तफिक हो चुके हैं। एक कबीला असलहा हवाले करने और मोर्चों को मसमार करने पर तैयार नहीं है, जो सड़कें खुलने में रुकावट है। आज के जरगे में इन्हीं 3 निकात पर बात होगी। दूसरी तरफ लोअर कुरम, बगन और पाड़ा चनार में अलग अलग धरने जारी हैं। फरीकैन अपने अपने मुतालबात पर डटे हुए हैं। खबरें और भी हैं, लेकिन यहाँ वक्त हुआ है एक ब्रेक का। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। वज़ीर आला KP अली अमीन गंडापुर ने 2025 को हकीकी आज़ादी का साल करार दे दिया। कहते हैं अगर मुज़ाकरात में हमारे मुतालबात पर बात नहीं की जाएगी तो फिर इन लोगों को भागने पर मजबूर कर देंगे।
مذاکرات تو عمران خان صاحب پاکستان کے لیے کر رہے ہیں، ورنہ ان کے ساتھ تو مذاکرات ہمارے بنتے بھی نہیں ہیں. انہوں نے ہمارا مینڈیٹ چوری کیا ہوا ہے، عوام کے ووٹ کے بغیر آئے ہوئے ہیں. پاکستان کی خاطر عمران خان نے مذاکرات کی شروعات کی ہے اور ہم عمران خان کے کہنے کے مطابق کر رہے ہیں انشاءاللہ. اور ہمیں پورا یقین ہے کہ ان مذاکرات کے اندر جو ہماری ڈیمانڈ ہیں وہ پوری کریں گے. نہیں کریں گے تو پھر تیار رہیں، ہم بھی تیار ہیں، یہ بھی تیار ہیں. ایک تحریک شروع ہے انشاءاللہ، اور ابھی تو 2025 آ گیا ہے. انشاءاللہ اس سال میں یا یہ ہوں گے یا ہم ہوں گے. سب سے پہلی ڈیمانڈ یہ ہے کہ ہمارے جتنے بھی وزیران ہیں، ہمارے جو لوگ بے گناہ عمران خان اور ہمارے تمام ورکرز اور باقی لوگ قید کیے ہوئے ہیں بے گناہ، ان کو رہا کیا جائے. ساتھ ساتھ یہ کمیشن بنائے جائیں کہ جو یہ ہوا ہے پچھلے 2 سالوں میں، اور اسپیشلی 9 مئی جو ہوا ہے جس کی وجہ سے ہمارے ہزاروں لوگوں کی گرفتار کیا، ہمارے پہ ناجائز FIR ابھی تک چل رہی ہیں. اسے کمیشن بنائیں اور بتائیں، ثابت کریں ہمارے اوپر. یہ 26 نومبر کو جنہوں نے کیا اس کے اوپر کمیشن بنایا جائے. مینڈیٹ چوری کیا ہوا ہے اس کے اوپر بیٹھے ثابت کریں. اپنے فارم 45 کے پاس ہے نہیں. یہ ہماری ڈیمانڈ ہے، اور اصل ہماری ڈیمانڈ یہ حقیقی آزادی. یہ سال ابھی حقیقی آزادی کا وہ سال ہے. میرے خیال میں ان کو یہاں پہ پاکستان میں رہنا میرے خیال میں راس نہیں آ رہا. پھر کبھی وہ بنگلہ دیش اور شام والوں کی طرح کہیں ہیلی کاپٹر میں بھاگ نہ رہے ہوں، اڑ کے جا نہ رہے ہوں. ہم یہ بتا رہے ہیں ہم اڑ کے بھاگنے بھی نہیں دیں گے، ہم جانے بھی نہیں دیں گے. یہ نہیں ہو سکتا کہ ملک کا پیسہ لوٹو اور بھاگ جاؤ. بیٹھنا ہے، میرٹ پہ بیٹھو، بات کرو، اپنی غلطی مانو. ہمارے پاس عوام کی طاقت ہے بھائی. عوام کی طاقت والوں کو کیا ضرورت ہے بیرونی طاقت؟ بیرونی طاقت تو انہوں نے خود مانا ہے. فضل الرحمان نے مانا، ہوتی صاحب نے مانا، انہوں نے مانا کہ عمران خان کی حکومت کیسے گرائی گئی، خود مانا انہوں نے. بانی PTI بہانہ ہے. ایٹمی پروگرام اور میزائل ٹیکنالوجی حتمی نشانہ ہے. سندھ کے سینئر وزیر شرجیل بیمن نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ پر لکھا، چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو نے غیر ملکی مداخلت کو نمایاں کیا. PP ملک و قوم کے لیے قربانیوں کی ایک میراث رکھتی ہے. پیپلز پارٹی آخری کارکن تک ملک کے لیے قربانی دینے کو تیار ہے. نون لیگ نے کچھ وعدے پورے کیے لیکن بے وفائی بھی کی. یہ نون لیگ کی فطرت ہے. نون لیگ کے اپنے لوگ کہتے ہیں میاں صاحب وفا نہیں کرتے. پیپلز پارٹی کے رکن قومی اسمبلی نبیل گبول کہتے ہیں شہباز شریف اب ریٹائر ہونے جا رہے ہیں. ان کی حکومت ہے مگر وہ حکومتی معاملات پر توجہ نہیں دے رہے. پیپلز پارٹی سے وعدے پورے کیے ہیں PMN نے؟ کچھ وعدے پورے کیے، کچھ وعدے پورے نہیں کیے. کچھ وعدوں کے ساتھ بے وفائی بھی کی ہے. مسلم لیگ نون جو ہے وہ وفا نہیں کرتی ہے، وہ بہت جلدی بے وفائی میں چلی جاتی ہے. ان کی فطرت میں ہے. ان کے اپنے لوگ یہ کہتے ہیں کہ جی وہ وفا نہیں کرتے، تو پھر آپ سمجھ سکتے. نواز شریف born with the golden spoon in the mouth، اس کی قسمت اچھی. میرے خیال میں شہباز شریف ہماری طرف ریٹائر ہونے جا رہا ہے. شہباز شریف صاحب کی گورنمنٹ ہے لیکن شہباز شریف صاحب گورنمنٹ کے افیئرس میں توجہ جو ان کو دینا چاہیے، اگر وہ ہمارے ساتھ کمٹمنٹ کر کے پیچھے ہٹ جاتے ہیں تو پھر اتھارٹی کس کے پاس؟ تو حکومت کو سیریسلی سوچنا پڑے گا. پاکستان پیپلز پارٹی کو ڈرائیونگ سیٹ دینا پڑے گا. عمران خان پاپولر ہے بالکل، لیکن ایز سیاستدان پاپولر نہیں ہے. اس نے مس مینج کیا اپنی ٹیم کو بنانے میں، اور آخری میں جو اس کی ٹیم ہے وہ ٹوٹ گئی، اور پھر جو سارے فیصلے اور سارے جو اتھارٹی ہیں وہ ان کی بیگم کو مل گیا. جو فیصلہ خان کرتا ہے اس کو امپلیمنٹ بشرا بی بی نہیں کرواتی. اسلام آباد ہائی کورٹ نے 3 ارب 20 کروڑ روپے سیلز ٹیکس فراڈ کیس کے شریک ملزم کی ضمانت 100 روپے کے عوض منظور کر لی. عدالت نے ٹیکس ڈپارٹمنٹ کی کرمنل کارروائی کو اختیار سے تجاوز قرار دیا. اسلام آباد ہائی کورٹ نے بینک مینیجر کراچی برانچ شاہد حسین کی ضمانت منظور کی. جسٹس بابر ستار نے دستخط پر مشتمل فیصلے میں آئندہ قانون کی خلاف ورزی پر FBI اور ٹیکس آفیشلز کے خلاف کارروائی کا اندیا دیا. فیصلے میں کہا اسٹیٹ نے درخواست گزار کے ٹیکس فراڈ میں ملوث ہونے کا مواد پیش نہیں کیا. ٹیکس ڈپارٹمنٹ نے کرمنل کارروائی شروع کر کے اختیارات سے تجاوز کیا. اختیارات کا ناجائز استعمال کر کے درخواست گزار کے آئینی حقوق مجروح کیے گئے. زیادہ ٹیکس جمع کرنے کی کوشش میں اتھارٹیز ٹیکس حکام نے قانون کی خلاف ورزی کی. افسوس ہے ریمانڈ دینے والے مجسٹریٹ اور ضمانت مسترد کرنے والی عدالت نے شکوں کا خیال نہیں رکھا. وزیر داخلہ سندھ کراچی میں نیوز کانفرنس کر رہے ہیں، آپ کو لے چلتے ہیں. اس پر یقیناً 25 تاریخ سے اب تک جو واقعات ہوئے ہیں ان سے آپ باخبر ہیں، اور کراچی کی عوام بھی باخبر ہے. ہمیں بھی مسلسل یہ مختلف ہمارے جو کمیونٹیز ہیں، لوگ ہیں کراچی کے، کامن پیپلز جو ہیں ہمارے، وہ ہمیں کمپلینٹس کر رہے تھے کہ روڈ بلاک ہیں. اور یقیناً اس بلاکیج میں یہ بھی ہو رہا تھا کہ لوگ ہاسپٹلس تک نہیں جا سک رہے تھے. ایک بنیادی سی چیز ہے، ایئرپورٹس تک نہیں پہنچ پا رہے تھے. اور یقیناً پارا چنار والا جو ایشو ہے اس پر ہم سب کو افسوس ہے، اور اس میں سندھ گورنمنٹ نے، چیف منسٹر صاحب نے
گورنر صاحب کی ریکویسٹ پر ہم نے دوائیوں کے لیے اور وہاں فوڈ کے لیے امداد بھی بھیجی ہے، اور ہم اس چیز کو مذمت بھی کرتے ہیں کہ یقیناً وہاں پر جو گورنمنٹ ہے اسے اس ایشو کو ریزالو کرنا چاہیے، اور ہم ان سب کے ساتھ جو وہاں پر ایگریو پارٹیز ہیں، وہاں جن کا نقصان ہوا ہے، جان و مال کا نقصان ہوا ہے، اور ابھی بھی وہاں پر جو صورتحال ہے اس پر ہم سب غمزدہ بھی ہیں اور ہمیں افسوس بھی ہے، اور ہم ڈیمانڈ بھی کرتے ہیں کہ وہاں پر حالات کو بہتر کیا جائے، لیکن اس کا یہ مقصد نہیں ہے کہ پرامن شہر جو ہے اس کی نظر کر دیا جائے، اور ہمارے شہر کراچی کے جو لوگ ہیں، یہاں کی عوام ہے، یہاں پر ہمارے بچے ہیں، ہماری مائیں بہنیں ہیں، ان کے راستے بلاک کر دیے جائیں اور وائلنٹ طریقے سے لوگوں کو نقصان پہنچایا جائے، لا انفورسمنٹ ایجنسیز پولیس کو نقصان پہنچایا جائے، یہ قطعی، کیونکہ ہمارا یہ ایشو نہیں ہے، ہم ان سب کے ساتھ ہیں جو اس غم و غصے میں ہیں، وہ ان کے سب کے ساتھ سندھ گورنمنٹ شانہ بشانہ کھڑی ہے یقیناً، لیکن اس کا یہ حل نہیں ہے کہ کراچی کو پہلے شروع جیسے کیا گیا تو ایک جگہ پر احتجاج ریکارڈ ہو گیا، 1 دن ہوا، 2 دن ہوا، 3 دن ہوا، اس کے بعد ہمارے سینئر منسٹر صاحبان اور ان کے ساتھ ساتھ ہمارے میئر کراچی، ہمارے علماء صاحبان کے ساتھ کمشنر صاحب، ایڈیشنل آئی جی صاحب گاہے بگاہے ان سے میٹنگ کی ہیں انہوں نے، اور لاسٹلی جو میٹنگ ہوئی ان میں ان کو کہا گیا کہ ہم آپ کو آفر کرتے ہیں کہ آپ کو ہم ایک کوئی جگہ دے دیتے ہیں کہ پروٹیسٹ ریکارڈ کرانا ہے، پریس سے اور ادارے ہیں، عالمی ادارے ہیں، ان کو یہ پروٹیسٹ ہم نے ریکارڈ کرانا ہوتا ہے کہ بھئی یہ جو واقعہ ہو رہا ہے اس میں کراچی سندھ کی عوام اور اس پراونس کے جو بھی مکتبہ فکر کے لوگ ہیں ان کو غم و غصہ ہے، اور اس کو ریزالو کیا جائے، یہ ایک جو بنیادی اور سلجھے ہوئے شہری کا کام ہے وہ یہ ہونا چاہیے، لیکن افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے کہ ہمارے جو آفرز تھیں، سعید غنی صاحب نے جو آفرز کی، مرتضی وہاب صاحب نے جو آفرز کی، ان کو قطعی ٹھکرا دیا گیا، اور اس کے بعد بھی ہم نے کوشش کی، ہمارے ناصر شاہ صاحب ٹائم ٹو ٹائم ان کے ساتھ، ہمارے علماء جو ہیں ان کے ساتھ وہ بات کرتے رہے، نیگوسیشنز کرتے رہے، اور ہمیں یہ کہا گیا آخر میں کہ ہمارے کچھ لوگ جو ہیں علماء کرام نے کہا کہ ہمارے جو نوجوان ہیں وہ ذرا نہیں مان رہے ہیں، ہم آپ کو ان کو منا کر اور صبح آپ کو ہم کچھ گھنٹوں میں بتاتے ہیں، لیکن اس کا کوئی بھی حل نہیں نکل رہا تھا، تو مجبوراً یقیناً ہم پر بھی تنقید ہو رہی ہے کہ کراچی پورا محصور لگا پڑا ہو، اور اس کے بعد قانون بھی، لا آف لینڈ بھی ہے، اس کے مطابق پولیس کی ذمہ داری ہے کہ ہم اپنے شہریوں کو امن و امان بھی دیں اور ان کی مشکلات کا حل بھی ڈھونڈیں۔ کافی یہ اس میں پکچرز ہیں، اگر آپ دیکھیں گے وہاں پر کچھ لگا ہوا ہے، لیکن شاید کیمرہ مین صاحبان بیٹھے ہیں، تو کافی ایسی پکچرز ہیں جس میں کہا یہ جا رہا ہے ہمارے دوستوں کی جانب سے جو پروٹیسٹرز ہیں کہ ہم پرامن ہیں۔ اگر پرامن ہوا جاتا ہے تو 8 موٹر سائیکلیں شہریوں کی جلی ہیں، اس کے ساتھ ساتھ ایک ہمارے ٹریفک کے جوان کی بھی موٹر سائیکل جلائی گئی، یہ پرامن تو نہیں ہوتا ہے ایسے، اور ہمارے 8 پولیس کے جو لوگ جوان ہیں ان کو انجرڈ کیا گیا ہے، جس میں 5 جو ہیں وہ زیادہ سیریس نہیں ہیں، لیکن 3 میں نے اور آئی جی صاحب نے آج وزٹ کیا ہے آغا خان میں، 3 ان میں سے ان کو شدید انجریز آئی ہیں اور ان کی کافی وائٹل جو آرگنز ہیں ان کو نقصان ہوا ہے،
تو یہ مجھے نہیں سمجھ آ رہا کہ یہ کون لوگ ہیں جنہوں نے پولیس پر فائرنگ کی ہے. اور یقیناً پولیس کا یہ کام ہے کہ اگر روڈ پر ہنڈرنس ہوگی تو یقیناً ان کو ہٹانے کے لیے اور کیا ہم کر سکتے ہیں. اور میں ابھی بھی ان جو ہمارے علماء اکرام ہیں جو مختلف، اس کے علاوہ جو فقہ جعفریہ کے MWM ہے، ان کے بعد ایک پھر اور اعلانات شروع ہو گئے کہ بھئی ہم بھی روڈ بلاک کر رہے ہیں. تو اس صورتحال میں گورنمنٹ کہاں کھڑی ہے؟ یقیناً پھر گورنمنٹ کی ریٹ جب چیلنج ہوتی ہے تو گورنمنٹ کو اپنا کام کرنا پڑتا ہے، اور اس کے مطابق کل سے یہ ہم نے شروع کیا ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ کراچی کی شہری کی جہاں پر ان کو تکلیف ہوگی اس میں گورنمنٹ آئے گی وہاں سامنے. اور اگر آپ دیکھیں گے تو ہمیں کہا گیا کہ یہ جو روڈ ہیں ہم سائڈ پر ہوں گے، یہ شاہراہ پاکستان ہے جس کے مین بلاک کیا ہوا ہے اس کو. اس کے ساتھ ساتھ آپ بھی اپنے چینلز پر ان پر چلا رہے ہیں کافی فوٹیجز جس میں مین روڈ بلاک ہوئے ہوئے ہیں، اور یہ حالات ہیں. ایسے یہ گاڑیوں کی صورتحال ہے کراچی کی، مین شاہراہ فیصل کی یہ حالات ہیں. اب اس صورتحال میں گورنمنٹ کہاں کھڑی ہے؟ اور یقیناً ہمیں افسوس ہے کہ ہم کراچی کے شہریوں کے ساتھ کوئی بھی یہ دیکھیں آپ یہ حالات ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ ہمیں کچھ دوستوں نے مجھے پرسنلی بتایا کہ ہم موٹر سائیکلوں پر اپنی گاڑیاں اور سامان چھوڑ کر موٹر سائیکلوں پر فلائٹیں کیچ کی ہیں، اور وہاں پر جو ہمارے مخیر حضرات ہیں وہ موٹر سائیکلیں لے کر نوجوان آ رہے ہیں اور ان کو لے کر ایئرپورٹ تک جا رہے ہیں. تو ایسی صورتحال میں میں اب بھی یہ کہوں گا کہ ہمارے شہری ہیں، ہمیں کسی سے بھی کوئی اختلاف نہیں ہے، کوئی جھگڑا نہیں ہے گورنمنٹ کا. گورنمنٹ اپنی ریٹ تو ضرور قائم کرے گی، جو بھی ایسا غیر قانونی اقدام ہوگا اس کے خلاف گورنمنٹ کھڑی ہوگی، اور پولیس اپنا کام کرے گی، رینجرز اپنا کام کرے گی، لا انفورسمنٹ ایجنسیز اپنا کام کریں گی. یہ ہو نہیں سکتا کہ شہر اور ہم وائلنٹ ہونے دیں شہر کو، اور شہریوں کی جان و مال کی ہم حفاظت نہ کریں اور ہم ہاتھ پر ہاتھ رکھے بیٹھے ہوں. ایسے نہیں ہو سکتا. ہاں اب بھی میں یہ آفر کرتا ہوں کہ یہ جو بھی لوگ ہیں ہمارے علماء حضرات ہیں کسی بھی مکتبہ فکر سے، ان کو میں یہ کہتا ہوں کہ آپ کو ہم پراپر جگہ دیتے ہیں. گورنمنٹ آپ کو آفر کرتی ہے کہ آپ پراپر جگہ لیں، وہاں پر بیٹھیں، آپ پروٹیسٹ ریکارڈ کرائیں، ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہوں گے. لیکن یہ طریقہ نہیں ہے کہ ہمارا مین صدر والا علاقہ بند ہو جائے، شاہراہ فیصل بند ہو جائے، انچولی والا علاقہ بند ہو جائے، ملیر کا علاقہ بند ہو جائے اور میدان جنگ بنا دیں آپ لوگ. ایسے نہیں ہو سکتا. اس پر ہم قطعی بھی کوئی کمپرومائز نہیں کریں گے. باقی میں آپ کے تھرو ابھی یہ آفر کرتا ہوں کہ ہمارے کمشنر ایڈیشنل آئی جی کے ساتھ بیٹھیں اور ہم آپ کو فیسیلیٹیٹ کریں گے، لیکن روڈ بلاک کرنے ہم کسی کو نہیں دیں گے. تھینک یو ویری مچ. اچھا یہ بتائیے گا لجا صاحب کہ کوئی بھی شہر میں منصوبہ ہوتا ہے تو ایک انٹیلیجنس کا بھی نظام ہوتا ہے. دھرنے والوں کو جب آپ 20-20 دن میں بریک نہیں دیں گے، وہ جب اپنا مجمع جما دیتے ہیں پھر آ کے آپ کارروائی کرتے ہیں، اس کا مطلب ہے آپ ہی ملے ہوئے ان سے؟ یہ سوال تو بہت اچھا ہے آپ کا. اصل میں بات یہ ارباب صاحب کہ ہمیں یہ کہا گیا تھا کہ ہم روڈ بلاک نہیں کریں گے، اور پہلے دن آپ نے دیکھا ہوگا کہ اگر ان کی علماء کی آپ اگر اسپیچ سنیں گے تو اس میں بھی وہ کہہ رہے تھے کہ یہ ناجائز ہے کہ روڈ بلاک کیے جائیں، لوگوں کو تکلیف دی جائے، یہ ناجائز ہے. کیا نام تھا ان کا؟
नासिर अब्बास साहब, आपके पास उनकी होगी, नहीं है तो मैं आपको वो शेयर कर देता हूँ कि हम इसके कतई खिलाफ हैं। लेकिन पहले 10-15 लोग बैठे, एक जगह पर बैठे हुए थे, दूसरे दिन बैठे हुए थे, तीसरे दिन कहा कि भाई हम 10 जगह पर बैठेंगे। उसके बाद उन्होंने रोड साइड्स ब्लॉक करना शुरू की, पहले एक साइड रोड की ब्लॉक करना शुरू की। हमने देखें, हमारा कतई ये कोई भी ये नहीं है इंटेंशन कि हम किसी भी तंजीम को, किसी भी मकतबा फ़िक्र के उलमा को या उनकी तंजीमों को, सुन्नी हो चाहे वो फ़िक़्ह जाफरिया से हो, चाहे किसी भी मकतबा फ़िक्र से हो, हम नहीं चाहते कि हम उनको तकलीफ़ दें। लेकिन जब गवर्नमेंट की रिट बार बार हम उनसे मुज़ाकरात कर रहे थे, हम चाह रहे थे कि वो पुरअमन तरीके से इसका हल निकालें, वो नहीं निकालना चाह रहे थे। इसको कोशिश ये की जा रही थी कि कराची, मुझे नहीं पता कि कौन सी कुव्वतें इसके पीछे हैं जो कराची का अमन व अमान ख़राब करना चाहते हैं, और मजबूरन फिर मुझे कल से ये एक्शन लेना पड़ा। कराची में हुकूमती रिट मौजूद है, और दूसरा ये बता दीजिएगा कुल मिला के कितने मुकदमात दर्ज हुए हैं, किन दरखास्त के तहत मुकदमात दर्ज हुए हैं और कितनी गिरफ्तारी अब तक हुई? देखें, इसमें यकीनन आपको रिट नज़र नहीं आ रही है। मेरे ख्याल में पेशावर में अगर आप देखेंगे तो 4 बजे के बाद लोग बाहर नहीं निकलते। कल आपके न्यू ईयर नाइट थी, लोग घूम रहे थे कराची में, और अल्हम्दुलिल्लाह कराची में गवर्नमेंट की रिट है, और जो रिट हमारी चैलेंज करेगा उसके खिलाफ हम कानूनी कार्रवाई करेंगे। अच्छा, और उसके अलावा गवर्नमेंट की रिट है, अगर आप एक मखसूस फिरके की जानिब से तोड़ा जाता है, और ये एक सोच है लोगों की कि शायद सिंध गवर्नमेंट के अंदर मेजॉरिटी उस मखसूस फिरके की है, तो इसलिए उनको जो है रिलैक्स दिया जाता है। आप ये बताएं कि पुलिस के ऊपर कोई हाथ उठाता है, रेंजर्स पे हाथ उठाता है, तो उसके खिलाफ एक्शन ऐसा नजर आता है कि ऐसा लगता है कि बस आखिरी उसका वक्त आ गया। लेकिन कल इतनी जगहों पर पुलिस को मारा गया, उन पर फायरिंग भी हुई है और जख्मी भी हुए हैं, और फिर आप देखें मामला जो है जूं के तू अभी भी ये जगहों पर बैठे हुए। अच्छा, इसमें मैं आपको एक तो भाई की एक आधा क्वेश्चन रह गया है। एक तो रिट के हवाले से बता दिया कि रिट तो कुछ किसी को चैलेंज नहीं करने देंगे हम सिंध गवर्नमेंट की, और आपने कल से देख लिया है इसको। दूसरा ये कि अगर ये जो धरने के हवाले से 19 लोग अरेस्ट हैं अभी तक, 3 FIR लाज की हैं। उसमें 3 FIR में जो है हमारी 324 की भी है, इक़दाम कत्ल की भी FIR हैं, ATC एक्ट भी लगाया गया है उनके खिलाफ, और तकरीबन कुछ तो उनमें एक जो सोल्जर बाजार में हुई है उसमें 300 लोगों के अननोन पर्सनस हैं, उनके खिलाफ FIR है। कुछ नॉन पर्सन जो नज़र आ रहे हैं पिक्चर में, जो नॉन पर्सनालिटीज़ हैं, उनके खिलाफ भी FIR हैं, और 3 थानों पर ये FIR कटी हैं, सोल्जर बाज़ार में, और उसके अलावा सचल पर हुई है और सऊदाबाद में हुई है। तो और भी मैं आपको इतनी तो बता दूं कि मैंने क्लियर डायरेक्शन दे दिए हैं IG सिंध को भी, एडिशनल IG कराची भी बैठे हुए हैं कि हम इस पर कोई कंप्रोमाइज नहीं होगा, रोड ब्लॉक नहीं करने देंगे। आप बार-बार ये बात बोल रहे हैं, रिट चैलेंज नहीं देंगे, कंप्रोमाइज नहीं करेंगे। जूं के तू लोग बैठे हुए, एक ग्रुप यहाँ बैठा है, दूसरा ग्रुप वहाँ बैठा है, शहर में फिजा ऐसी बनी हुई कि किसी भी टाइम तसादुम हो जाएगा। आप खुद एक हफ्ते के बाद जो है वो अब मंजर आम पर आए, जबकि पूरा नेगोशिएशन का जो सिलसिला चल रहा था, आप एज इंटीरियर मिनिस्टर कहीं नजर नहीं आए। तो रिट तो अभी भी चैलेंज है, पुलिस का मोराल मुकम्मल तौर पे डाउन हो चुका, पूरा शहर में खौफ फैला हुआ है। आप बोले रिट चैलेंज, एक साइड रोड बंद था, अभी दोनों साइड पे रोड बंद कर दोनों ग्रुप आने सामने बैठे थे कि हर जगह पर पुलिस को धकेल दिया जाता है। ये जो कमिश्नर कराची, डिप्टी कमिश्नर, जिला इंतजामिया, ये तो इनका काम है, पुलिस का काम तो लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन कंट्रोल करना है। ये किसके कंट्रोल में आते हैं जो किसी जगह पहुंचते ही नहीं है। बस ये ठीक है कि आपकी बात, इसमें डिप्टी कमिश्नर्स का भी रोल है, और कमिश्नर यकीनन उनके साथ नेगोशिएशंस कर रहे हैं, और जब भी कोई कार्रवाई करनी पड़ती है तो फिर तो पुलिस ही को सामने आना है। और मैं समझता हूँ, मुझे ट्रस्ट है अपनी पुलिस पे,
आपके जो सवालात हैं उसमें एक बात आपको मैं बता दूं कि यकीनन हम इसको क्लोजली वॉच कर रहे थे। मैंने 3 दिन पहले भी आईजी ऑफिस में भी मीटिंग की थी और आप कह रहे हैं कि मैं आज नज़र आ रहा हूँ, ऐसी बात नहीं है। लेकिन कब जिस टाइम पर हम समझते हैं कि ये अब जो चीज़ निकल गई है तो उसके बाद आप सबको, कराची के शहरियों को हम कॉन्फिडेंस में ले रहे हैं। या तो ये जो धरने अभी भी लगे हुए हैं इनमें या तो ये उठ जाएंगे। आपकी तरफ से मैं उनको एक फ़ाइनल ऑफ़र भी कर रहा हूँ कि वो पीसफुली अपनी हम उनको मखसूस जगह देते हैं जो कि अंडर द लॉ हो, वो करें। नहीं तो उनके ख़िलाफ़ फिर जो कार्रवाई होगी, मैं यकीनन आपसे भी मदद चाहूँगा कि आप पॉजिटिव उसमें हमारे जो भी आपका सहाफ़ती किरदार है वो होना चाहिए। सर, हमारा पॉजिटिव किरदार हमेशा आपके साथ रहता है। मुझे ये बताएं कि फायरिंग हुई है कल कुछ मकामात पर और 2 पार्टी आमने सामने बैठी, किस तरीके से मुज़ाकरात करेंगे? अगर ये कमिश्नर कराची या जिस वक्त का आपने कहा है कि उनसे नहीं मुज़ाकरात मानते तो क्या वज़ीर आला सिंध को आप इस शामिल करेंगे इस मुज़ाकराती टीम? देखिए, मुज़ाकरात तो अब एडिशनल आईजी और कमिश्नर कराची ही करेंगे और उसमें पॉलिटिकल हमारे सीनियर वज़ीर साहिबान पहले ही कर चुके हैं। मैं आपकी तरफ से उनको एक क्लियर दे रहा हूँ ऑफ़र कि वो मुज़ाकरात करें और इसका कोई अपना जो फेस सेविंग अगर किसी तरीके से करनी है। और यकीनन हम आज भी मैं कह रहा हूँ कि जो पाराचनार में मामलात हुए हैं उसमें हम उन सब लोगों के साथ हैं, लेकिन ये इसके साथ नहीं है कि हमारे रोड ब्लॉक हो। मुलाकात मोहलत नहीं दे रहा हूँ, अभी ऑफ़र कर रहा हूँ। यकीनन मैं समझता हूँ कि ये डायरेक्ट आपकी लाइव चल रहे होंगे कुछ चैनल और मेरी तरफ से ये ऑफ़र है, ये कोई मोहलत नहीं है। अगर वो हमारे ऑफिसर्स के साथ अगर कांटेक्ट में दोस्त आते हैं तो बहुत अच्छा है, नहीं तो हम इनके खिलाफ कार्रवाई करेंगे। जमात की जानिब से कैजुअलिटी का भी जो है वो बताया जा रहा है, पुलिस क्या कहती है इसके ऊपर? वो कैजुअलिटी कहाँ हुई है या नहीं हुई है या कोई और इंसिडेंट है? देखें, इसमें मैंने पूछा है और यकीनन इबाहम है और जो पुलिस की तरफ से इंफॉर्मेशन है कि वो इस वाक़े से कोई उसका ताल्लुक़ नहीं है इन मामला से जो कि इनके धरने वगैरह से। और आजकल तो मैकेनिकल सिस्टम है, आप उनके मोबाइल से ही सब कुछ ले सकते हैं। तो इंक्वायरी करेंगे, अगर इनके तरफ से कोई होगा तो उस पर जरूर पूरी आगे आ रही है। केपी के गवर्नमेंट से पूरी बात कर रही है क्योंकि असल मसला तो पाराचनार का है, तो असल किरदार तो सियासी क़यादत को करना चाहिए। पुलिस और आपने इंतजामिया को आगे कर रहे हैं, आप खुद रोल प्ले क्यों नहीं कर रहे हैं? जो लोग धरना दे रहे हैं वो केपी गवर्नमेंट के साथ बैठे हुए हैं, इतना तो आपको पता है। प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद आपकी टीम नुमाइश चौरंगी जा रही है, सुबह शाम तक ये धरने खत्म किए जाएंगे, इसमें किसी मैं देखें अभी भी यही कह रहा हूँ कि हमारे कमिश्नर कराची और एडिशनल आईजी के साथ अगर कोई बात करना चाहता है हम उनको सेफ प्लेस देने को तैयार हैं, लेकिन ये हम नहीं कह सकते कि एक क्लियर सी बात है कि हम रोड ब्लॉक कर रहे हैं। थैंक यू वेरी मच। वज़ीर सिंध ज़िया लंजार न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कर रहे थे। उन्होंने कहा कि पाराचनार मसले का हल ये नहीं कि कराची के रास्ते बंद कर दिए जाएं, हम किसी को भी कराची में रोड ब्लॉक करने नहीं देंगे। ये तरीका नहीं है कि सदर शारा फैसल, वाटर पंप, मलीर का इलाका बंद कर दिया जाए। ऐसा नहीं हो सकता कि कराची का कोई इलाका मैदान जंग बन जाए।